कराची की सड़क हो, ट्रैफिक जैम हो, स्ट्रीट लाइट का नामो निशान ही ना हो, डाकुओं को और क्या चाहिए। ऐसी ही सूरत हाल कुरंगी कॉजवे पर रात पेश आई, जहां डाकुओं ने दर्जनों अफराद को लूट लिया। मजीद डिटेल्स लेंगे अफजल खान से। अफजल बताइए। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रात कोरंगी कॉजवे पर ये वाक़यात पेश आए हैं जहाँ पर ट्रैफिक जैम के दौरान अंधेरे में मुसल्लह मुलजिमान बड़ी तादाद में आए और उन्होंने ट्रैफिक जैम में फंसे शहरियों को लूटना शुरू कर दिया। कई शहरियों से उनका कीमती सामान, मोबाइल फ़ोन्स लूट कर फ़रार हो गए, जिसके बाद वहाँ पर जो शहरी थे उनकी जानिब से मुसलसल एहतजाज भी किया गया। फिर पुलिस को होश आया और पुलिस की नफरी वहाँ पर पहुँची। जो मुतासरा लोग थे उनसे मालूमात हासिल की और पुलिस हुक्काम का दावा है कि उन्होंने उस इलाके में सर्च ऑपरेशन भी किया है, लेकिन अब तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई है। शहर में स्ट्रीट क्राइम की वारदातें बढ़ रही हैं। खुसूसन ये जो नया ट्रेंड शुरू हुआ है कि रात के अंधेरे में ट्रैफिक जैम के दौरान शहरियों को लूट लिया जाता है, इस किस्म की वारदातों में भी इजाफा हुआ है। मजमूई तौर पर अगर शहर की बात की जाए तो अगर हम कहें कि कराची का कंट्रोल लुटेरों के हाथ में है तो ये तंज गलत नहीं होगा, क्योंकि कराची का कोई भी गली मोहल्ला हो या कोई अहम शाहरा या चौराहा शहरी जो है वो मुसलसल लुट रहे हैं। इस साल जनवरी से 1 जनवरी से लेकर अब तक तकरीबन 70,000 के करीब वारदातें पेश आई हैं, लेकिन सबसे अफसोसनाक बात यह है कि डकैती मुज़ाहमत के दौरान शहरियों को जो लुटेरे हैं वो गोली मारने से भी दरेग नहीं करते। यही वजह है कि मजमूई तौर पर डाकुओं की फायरिंग से लूट मार के दौरान तकरीबन 15 शहरी जाँ बहक जबकि 80 जो है वो ज़ख्मी हो चुके हैं। शहर के अंदर स्ट्रीट क्राइम क्यों कंट्रोल नहीं हो रहे हैं? बहुत बड़ा ये फिगर आप बता रहे हैं और क्राइम कंट्रोल नहीं हो रहा है। अफजल, आपकी जानिब आएंगे दोबारा से और आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि ये तो आप सिर्फ कॉजवे की बात कर रहे हैं ना, पूरे कराची की ही यही सूरत हाल है। जगह जगह स्ट्रीट क्राइम्स और लूट मार की वारदातें हो रही हैं और यहाँ पर बात ख़त्म नहीं हुई है। लूट मार के बाद कत्ल तक बात आ गई है और मज़ाहमत पर CCTV फुटेजेस भी आप देख रहे हैं किस तरीके से जान लेने से भी गुरेज नहीं करते। इस सब पर ये बता दीजिए कि पुलिस और मुताल्लिका इदारे कहाँ हैं? शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का बंदोबस्त कौन यकीनी बनाएगा? जी देखिए, पुलिस हुक्काम का कहना है कि शहर के अंदर मंशियात और जो बेरोज़गारी में इजाफा हुआ है, इसकी वजह से नशे के आदी अफराद, बेरोज़गार लोग गुर्बत की वजह से लूट मार करते हैं। लेकिन ये जो दलील है ये किसी काम की इसलिए नहीं है कि पुलिस का काम नहीं है कि वो इस किस्म के दलाइल दे। समाजी माहिरीन तो ये बात कर सकते हैं, लेकिन पुलिस का काम है बेहतरीन पुलिसिंग के ज़रिए अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर रखे, शहरियों के जान व माल की हिफाजत करे। शहर के अंदर सेफ सिटी प्रोजेक्ट के ऊपर जो है वो काफ़ी अरसे से काम नहीं हुआ। ये भी एक वजह है जिसकी वजह से शहर में स्ट्रीट क्राइम बढ़ रहे हैं, क्योंकि कराची जो है वो कॉस्मोपॉलिटन शहर है और यहाँ पर होने वाले क्राइम को सिर्फ रिवायती पुलिसिंग से कंट्रोल नहीं किया जा सकता। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने के नतीजे में बेहतरीन नताइज सामने आ सकते हैं, लेकिन शहर में अहम शाहराहों पर भी CCTV कैमरों की तनसीब नहीं है। और अगर अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने भी हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करेंगे। हाफिज साहब, इत्तलात के मुताबिक आज आप धरने और एहतजाज के लिए आपने कॉल दी है। 50 से ज़्यादा मकामात हैं ऐसे जहां पर एहतजाज किया जा रहा है। क्या कहेंगे आप इस सब पर? कैसे लेकर चलेंगे? कितनी बड़ी तादाद में लोग इस एहतजाज का हिस्सा बनने जा रहे हैं? शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ कैसे फराहम किया जाएगा? देखिए, कोई आवाज़ ही नहीं है इस जुल्म के खिलाफ जो इस वक्त कराची शहर के लोगों के साथ हो रहा है। 3-3.5 करोड़ की आबादी का ये शहर है। आप अभी तो हम रोना रो रहे थे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर का, ट्रांसपोर्ट का, तालीम का, सेहत का, इख्तियारात का। ज़ाहिर है चीज़ें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, लेकिन जो इस वक्त स्ट्रीट क्राइम्स की पोजीशन है इसमें 2-3 बातें बहुत अहम हैं। हम तो आज एहतजाज कर रहे हैं और 50 से ज़ायद मुकामात पर ग्रास रूट लेवल के ऊपर भी ये काम होगा और 2 तलवार के ऊपर इंशाअल्लाह मैं खुद भी उस एहतजाज के अंदर शरीक हूँगा। आज ये हम शाम को कर रहे हैं। हाफिज नईमुर रहमान साहब, आप ये भी बता दीजिए कि आप देख रहे हैं कि बतदरीज इस तरह के वाक़यात में इजाफा होता जा रहा है, किसे जिम्मेदार ठहराएंगे आप? नहीं, जिम्मेदार हुकूमत है। हुकूमत सिंध बराह रास्त इस बात की जिम्मेदार है और पुलिस और रेंजर्स। देखें, पुलिस का निज़ाम ऐसा होता है
کہ جس میں تھانے کی جو کنٹرول آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ حکومت ذمہ دار ہے. کل جب مراد علی شاہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے باقاعدہ ذمہ داری بھی لی ہے کہ سندھ حکومت اس کی ذمہ داری لیتی ہے. کیا کہیں گے اس پر کہ صرف ذمہ داری لے لینا کافی ہوگا یا پھر اس پر کوئی چیزوں کو بھی ڈیولپ کرنا پڑے گا, کوئی کنٹیجنسی پلانز بنانے پڑیں گے, شہریوں کے تحفظ کے لیے بھی کوئی لاہے عمل ترتیب دینا ہوگا؟ بالکل کرنا پڑے گا. دیکھیں صرف یہ کہہ دینے سے دو باتیں انہوں نے کہی نا, ایک تو یہ کہا میں ذمہ داری لیتا ہوں اور دوسری طرف انہوں نے کہا کہ مہنگائی بہت ہے. بات ٹھیک ہے, لیکن میں دیکھیں پورا پاکستان فتح کرنے نکل رہی ہے پیپلز پارٹی اور کہہ رہی ہے کہ ہم مارچ کریں گے 27 فروری سے اور پورے پاکستان میں یہ کریں گے. دیکھیں وہ پولیٹیکل پارٹی ہے, اس کا حق ہے کہ یہ کام کریں, لیکن اس وقت اگر ان کی آپ دیکھیں گے نا کہ جو سندھ حکومت کی وزراء اور ان سب کی کارکردگی, جو زیادہ تر وقت ان کا لاہور میں گزر رہا ہے, زیادہ تر وقت ان کا اسلام آباد میں گزر رہا ہے. ان کو ظاہر پارٹی کی پالیٹکس کرنی ہے, بے شک کریں, لیکن یہاں ان کی بنیادی ذمہ داری ہے. وہاں پر کیا حال ہے اس وقت؟ وزارت داخلہ کئی برسوں سے موجود ہی نہیں ہے, مراد علی شاہ صاحب کے پاس ہے اس منصوبے کے اندر. تو پولیس کی مرضی کے بغیر کیا, تھانوں کی مرضی کے بغیر کیا منشیات کا کام ہو سکتا ہے, اسٹریٹ کرائم کا کام ہو سکتا ہے؟ ہم بھی جانتے ہیں اس بات کو کہ یہ پورا ایک نیٹ ورک ہوتا ہے. جب تک آپ اوپر سے نیچے تک ریسپانس نہ کریں, مانیٹرنگ نہ کریں, آپ اس کی آنرشپ نہ لیں تو یہ کام نہیں ہو سکتا. لیکن جب تھانوں کا نظام حکومتوں کے ساتھ جڑا ہوا ہو اور اس میں کرپشن کا پورا دھندا چل رہا ہو اوپر تک, تو پھر یہ کام نہیں ہو سکتا. اسٹریٹ بات یہ ہے کہ پولیس ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ جس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کی دسترس میں کوئی چیز نہیں ہے. البتہ جو مسائل پولیس کے خود ہیں, ایک بہت بڑی تعداد گزرا کے پروٹوکول میں لگی ہوئی ہے, پولیٹیکل لوگوں کے پروٹوکول میں لگی ہوئی ہے. ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جس کو انہوں نے مختلف وہ بنا ایس ایس یو جو انہوں نے بنائی ہوئی ہے, اسپیشل فورس, اس کا کوئی کام ہی نہیں ہے. اس کی مراحت بہت زیادہ ہے. خود پولیس کے اندر انریسٹ موجود ہے, سپاہیوں کے اندر انریسٹ موجود ہے کہ وہ ایک الگ طبقہ انہوں نے بنا کر رکھ دیا ہے, وہ خاص لوگوں کے لیے ہوتا ہے, اس کا پولیس سے کوئی تعلق نہیں ہے. پولیس کی ڈیفیشنسی ہے, مختلف تھانوں کی ڈیفیشنسی ہے اس وقت, لیکن کوئی اس کو ایڈریس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن جو پولیس موجود ہے وہ اپنا رول ادا نہیں کر رہی. سوال یہاں پر پیدا ہوتا ہے رینجرز کا. میں ڈی جی رینجر صاحب سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ مسلسل یہ عمل کراچی میں اس وقت ہو رہا ہے, یہ کہہ کر جان نہیں چھڑائی جا سکتی کہ اسٹریٹ کرائم جو ہیں وہ رینجرز کا ڈومین نہیں ہے. بھائی رینجرز کو اختیارات بھی ملتے ہیں, تمام تر چیزیں بھی ملتی ہیں. دیکھیں جب آپ اپنی اوریجنل لائن سے ڈی ٹریک ہوتے ہیں تو اس کے نتیجے میں مسائل پیدا ہوتے ہیں. میں بالکل تمام اداروں سے بصد احترام یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمام اداروں کو اپنا کام کرنا چاہیے. اگر رینجرز کا کام مارکیٹیں بنانا بن جائے گا, گھر تعمیر کرنا بن جائے گا اور مختلف جگہوں کے اوپر اپنی پوری اسٹیبلشمنٹ بنانا بن جائے گا تو اوریجنل کام سے پیچھے ہٹ جائیں گے آپ. رینجرز کو اپنا لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنے کا کام کرنا چاہیے. جب انہوں نے کیا, بالکل لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا ہوگا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ حکومت نے صرف ذمہ داری قبول کی ہے اور مانیٹرنگ بہت ویک ہے, پارٹی پولیٹکس کی گراؤنڈ ریالٹیز کا خیال نہیں ہے. حافظ نعیم الرحمان, آپ ہمارے ساتھ تھے, آپ کے وقت کا شکریہ. جبکہ ہمارے نمائندے افضل خان نے بھی ہمیں اپڈیٹس دی, آپ دونوں کے وقت کا شکریہ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.